الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا ذر كن على عمرك أشح منك على درهمك ودينارك يا أبا ذر كان कंजूस गुआरगोस बखील गुआरगोस चीखाज वन खेरे उम्र पेखा उम्र बारे नु इंसान कंजूस गुआरगोस पिन मोमिन ला फुरी उम्र पवे बारे नु खो कंजूस गुआरगोसत कसल में चिवस ख्यांग सी दिरहम दीनार पुनिखा दवी हिफाजत ब्याला दौल ख्यांग सी सख्ती ज़हमत बर्दाश्त बयान चुखपो खांग सिखरी उम्र को दियो हिफाजत फरेस खांग सी सख्ती या जो ज़हमत दून थक पर उसमें वना कसल में ख्वाही की शवत दिले तुचू आईने दह चीज़ रबेरून कुन अज़दरून सीने किब्र व हसद व जुल्म व हराम व ग़ीबत बुख़्ल व तमा व हिर्स व रिया व कीने अगर गतां साफ सुथरा ग्वार गोसन्ना चाज़े वना हस के क़ल्ब सलीम पुखुर अगर गतां थन मगवार गोसन्ना या गतिस्नी पो शीशन चौक साफ ग्वार गोसन्ना दी चीज़ चुयल्लो दियो निशितना स्निंग कुन पाक ग्वार गोस दो मेद नारना अतिस्निंग कुन मरीज इल्लो बेमार मरीज बेमार हंसके को ठीक गोमेन दो चीज़ कुन चिन जो जरबना चौक पदुनुक तकब्बुर इंसान स्निंग इनु तकब्बुर मिदुक पा खाला खां छोगा मिशस पा चिक निसिरसी हसद हसद इशिते न को पाक बा सुमिरसी जुल्म या चीखा जुल्म मिवा या औलाद दुख या गुस्त्री दुख या ग्रोमी समी दुख या ककाफोनो या अताम गा जबिल हुकूक चीखा जुल्म मिगवा जीरसी हराम लुक़मा हराम इशितने को पाक दुखा गैरसी गैबत इंसान गैबत इशितने को पाक दुखा मतांस कहते या भी न मुब्तला मुसीबत त्रुगी रसी बखल कंजूसी कंजूसी में दुख पा दुनी रसी तमा लालिच तमा अबेत गातांग सी ये चीज़ चिला से तमा माबेस लालिच माबेस अना गति रसी चिन हिरिस हिरिस पचिन जवाना इंसान माला को जाम से खोला माल दौलत सोने से खुद राफ हमें खोला करोड़ सोने से यहाँ तक हो 2 करोड़ फिक्र रहने दूँगा 2 करोड़ सोने को 3 करोड़ फिक्र रहने दूँगा यो नवाज़ीर आज़म जो कम ही था माल दौलत लेकिन जाम से हिसाब खोने ने तमा हिरिस या वजह से यो चे जलील गोदे यो चे जलील सोने से खोले पता में परवा में म्यूनी घना चपल फोकने से खोले परवा में दक्षन से खोनी हिरिस पछम फमेत इंसानी रुई रसी जवना रियाकारी दिविशित न संगतांग पाक बारगो से रियाकारी से ले न खतरनाक बीमारी ना गतांग सिची अमल चिबेद नारना खालिस बारगोस छोन ची रिया ग्रीम खो द चीज रला चुनु या चेनु बेलुटुक बुत पना चोखेता अनाफ चुई रसी जवना कीना कीना यानी दुश्मनी चिक चिकी दरमियाने ने या स्निंगे नो मातांग से चीज़ रजू कादूरा द्यून मिजापा द्यून निशितना गामा पाक सा चिक लखासा स्निंगे नो कीना दुखे माला मिजापा द्यू सोना आती स्निंग को जिन जवन खुशिशाई साफ़े वना देशा साफ स्निंग पर यम बसोना यो मला यंफ़अु मालु वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम क़ल्ब सलीम पदोल ज़रबिन्ना
दी तमाम बीमारियों निशितना पाक सो नारना दो कल्ब सलीम जेवी ताउना दिउने न चीज चिक सिफत बद सिफत चिक अगर गाती नियत नारे दवखला कल्ब सलीम मैन लो वाना दीखा दिबे नु चिंज वाना या बखल पो मौजू पो दो इन पा मौजू बहस पो या कंजूसी दिबिशितना सा पाक बारगोस अगनिया अज बखल दरवेशां ज़ि उसर इम्तिहानी नस ज़ि अहले उसर युस्र माल दौलत योत खान कौन खोनी का इम्तिहान पो ज़ेवन खोनी का बखलिन माल दौलत चिनयोत अम्मा यों क्रलवा स्पेलवा फत पमेत उना दरवेश को निखा यानी फ़कीर को निखा शारगो निखा इम्तिहान पो चीन ज़ेवन खोला सख्ती मुश्किलात है इन्हें या मुश्किलात को ने खोसी सब्र बेता में इम्तिहान दियो सा इम्तिहान ओ सा इम्तिहान या फरी अताला खुदा से माल दौलत ची कभी मिने इम्तिहान लेन मिन्ना कभी माल दौलत पहुँची खना लेने ना इम्तिहान लेन मिन्ना ममीन मा इम्तिहान लेन में हर हालत इनो अतंग बा यानी दायरा इम्तिहान इनियत बिना लिहाजा लेकिन माल दौलत यो जरिए संस क्या हम आस्क्यों ये यो माल दौलत में जरिएशन तू हमातू हर हालत इंसान का चीज़ सु खोए का इम्तिहान सु लिहाजा कसल जो ले कितांग सी कंजूसी मबेस खुदा से मिन फी हिसाब को क्रल वर्गोस पे मेद नारना खोसी मताला दुनिया एक हमसलन दूसरे दिखा मोमिन ला बखील दुख पर गोस जरवाना चीज़ेर फीन जे वना आती उम्र पे बारे नो उम्र पे मतांग सी छोला ज़ाया मबेस लम्हा ची ख्वाइन नसा लम्हा ची की भरी सब फिक्रे दो तो चाह जरवाना उम्र पर लेगी ना कीमती दूसरे पैगंबरी का सर पर क्या सी इन्हें दूसरे युद्ध पे दिरहम और दीनार पर किरी सैर नखमूल पर भी क्या चाम से हिफाजत पे या हिसाब को उम्र पर भी सा हिफाजत पे चाह माल दौलत पर दूसरे आता से चाम से नहीं ना दूसरे आती मताल बीमारी सोनारे न यांगे युद्ध पे यरी माल दौलत गामा खरज बेसना योला इलाज बेचा लेता में इलाज बेचा ले चाह जब आती जान है तो जहाँ है जरा और नस्रों पर में पचाना माल दौलत पर मताल चीज़ कहाँ है दो आज के बला खेर ए न थोड़ी होते वैसे अना दी है कसल बिमार बखल कितां सी किती जिंदगी भी का बखल बेस यानी जिंदगी मती उम्र पछोल ला कितां सी बेकार खरच मबेस ला इलाहा इल्लल्लाह ची सलवात ची अस्तगफार ची दुगुन आतांग सी ज़बानी का जारी जाक पर गोस दियो इन पा पैगंबर फिर पे कसल पो उन रिवायत इन्हों से महंगा ची खाने का भी पर्दा लक्षण को ओ फरियाद पे संगवनियत खोसी दुआ पे नियत परवरदिगारा यरी दी खाने काबा नजर संगा नज़गा गद्यांगी गुनाह को ला बख्शिश बस पैगंबर फिर से सवाल बस इन्हें लेकिन इधर से गुनाह को चाम चाहिए होते हैं वना या रसूल अल्लाह की गुनाह को न लेग न मामो तो दिख नाम सो न द्राय होता है वना दो पजसा छोड़ो गी गुनाह को जब वना कसल भी पैगंबर फिर बोले वना खुदाई रहमत पर पजसा छोड़ो तो किरी गुनाह को जरवना दो नमत परवरदिगार रहमत को नजर से दवाला दे शख्स पोसी कसा अरज बेस या रसूल अल्लाह ना लेकिन छोको मालदार नी माल दौलत इशारे नूर खोल तारियो एहसास सो बोयो सगशा ona nga ngi mal dौलत ngala hate nergale yot amma shargo chi minze wachik ya ngir gola mejan mal dौलत ngala ishayot शारगो फकीर मोहताज ची मला माया ची मदद ची बेजर वचीक ngala ची गो जेवन ngir गोला मेता फचो min mangala fatma be जेवन पेगा सोन का तकरीर सुन खिरी की वजह से ngaya सा अजाब में मुब्तला हुए दवाला पैगंबर फिर आपको सिखासा कि ngam बनी नो ए बशरी हिदायत भरी मबूज बेस पे पिदे खुदा पर नजर संगा से नजगागर चीज बना अगर खाने काबी का और दो सा मकाम इब्राहिमी दरमियान नुख्यांग से क्या लो चाम पो लो आया पो ख्यांग से फ्याक रोजा बेंदु क्या खोब खुदाई नुख्यांग छिबता बेंदु
دبیکا ده چما بیکا ستا چیز الله استغجون آباد دی سیراب دی دو چه حساب کانگه چما تاهنا ona kirinu de kanjusina ya bokholi sifat po kirinu dugnarana ye khan dünyayı kana goyen lochi khan cehennemi sose goyi sam se ibadat dahnasa insani fari बहुत खतरनाक है सो यो से क्या खुदा खौफ खुदा क्या वंदु यो से क्या इबादत बेंदु दो से मकाम इब्राहिमी का दो बेस नसा क्या अगर बखील योना क्या कंजूस योना रना क्या हंस के जहन्नमी देवी वाला खुरी फक्पोसी दी आये शरीफ भी तिलावत बेस पैगंबर फक्पोसी हा अंतुम हा उलाई تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم لمن كتانا آگاه گوارگوس كتانا معلوم گوارگوس کتینا بعض افراد دول خدای استحمزات په وسی خدای لمی نو خرج به زر حکم به دعوت منه خدا سی اور کتینا بعض میونی سی چی به جوان کنجوسی به خیز به کوسی خرج به آمد کوسی بخل به کوسی کنجوسی به دی شخص با خوان دو خطاب نه چوخی خوان بخل بسمنه چوخی دو چاز اسنارنه کو بخل بس بیکا چی خدا لچن کمی گیگا خدا بے نیاز یو خواہ شرگو ایلو بخل بکن کو خواہ محتاج ان خدای کا تا کھوسی چی بے جوانو کھوسی بخل بسے کو خرج بے آمد حسکے ہوتے بسے اولاد کلت ہوئے خونی ہوتے بسے حیاشی بے یا کھوسی کھری یا بھی حساب کتاب حسکے غیمی کا کھری کا پھوا ہے یا وہ پھری يوم الحسرت زربيت بي ميتاخ بو قيامت دو إلو حسرت بيخان كونين چيك بو ده مالدار كوني خدا سی کھولا مال دولت پو میننا یا مال دولت پہ وجہ سی کھوان جہنم لا انہیں یا مال دولت پہ وجہ سی کھوئے اولاد کن بہش لگو إلو چاہتے انہیں اولاد کنی کھو صحیح لامینو خارج بیانا کھو ہوتے بسے بہش لگو اچھا سب کھن پو کھرے کھو جہنم لگو ہے ده وقت کل افسوس گوه یوم الحسرت حسرت گوه یعنی دخول اینه دو ایلو یا و فریزر دو مبیس اونازه ونه نه خود خورد نه کس دهد گنده کند بسک دهد نه خوال زافت بمید نه یا اصول امین مفت بمید اونا چی گوه تنه رول صحبت زنه هست که کی سامنه لا تاقه دیو مبیس دو زربی امیر المؤمنین کا سالبیو عجبت للبخيل يستعجل الفقر الذي منه حرب ويفوته الغنى الذي إياه طلب فيعيش في الدنيا عيش الفقراء ويحاسب في الآخرة حساب الأغنياء غلطي بخيل كوني كتعجب أمير المؤمنين كسبيو چی بات ہے کونی عن قریب فقر کو یعنی ناداری شرگو کونی سی صالحون خطان سی صالحون اناز ونا يفوته الغنى کونی شیتنا غنا پو یا کونی شیتنا مالداریو یا شوخپے دے لوک پو شوخمو ختم کنی فقر پو کونی طرف لأمت الذي یاه طلب فيعيش في الدنيا انا کوسی چی بیت جے ونا دنیا اینو کوسی فقیرانہ زندگی بلو شرگوت لحاظ کے کوز انا حسکا و حساب کتاب کو امیر کنی حساب کتاب تا ہے حساب کتاب کو کوئی کا چھوگو سیٹ کنی حساب لین ما خوانگ زندگیو چی بیت جے ونا فقیرانہ زندگی بیا وانا دول کسال بیونگا دیو نکھانگ اللہ تعجب ہے لہذا انسان اللہ خدا سے شہزے بیس پی حساب کو ٹرل وایت کو شرگو ترگولا یا رشتہ دار لا دیو لا دو بیایت کو دیو متیکا ضروری انسو واجب انسو اور دی قوم لوط خون دی بیماری میں مبتلا 50 فیصد ضربانہ کنجوسی وجہ سے 100% مال دولت خونی سی خرج بھی بینسو دے وجہ سے خون دی کنجوسی نو خون مبتلا 100% دی بیماری نو خون شام نا
فلسطینی شاید دی درمیانی نو یت پین سوک دی گروپو ونه مسافر کنومی تکونی دوا غاتی دوری ستا دوری دخو لگوانا بس لگوانا براسا تلو منا یون لزان تام فوق سمسه ده شارگونی که ظلم بینچ ظلم بیانا کونی چی سوزه ولی تا شارگون جیکسه سوسا کونی دوا میگوه حضرت لوط پیغمبر فیقبو کل لیگینا سخیت بی خوی فیقبو چی بینسو اون فیت بی ده مسافر کن گاملا خدمت بینسو دونه ونه کو دو کون قوم پلا خومه اوسنا حضرت لوط کونی سیزر بی یعنی دیون بسه دیون اسکه همه چو کون یعنی زان چو تانا آیا یعنی ٹھیک بے میں دم کی تا سے دیو چو دو بسه آخر پو بہرحال کونی طرف رچی سو جبنا خدا سے عذاب نازل بس فرشتوں نازل اونس کونی دوا ونه کون دے بیماری نو مبتلا یت پی دی دکھوں گاما بالاخره ٹرپ چتنے یا گروپو لوتی تھا انا یار نیما تک کھیپی دیکھنے کھلو کے کیوں سے یا سانچا وینو کو پھٹ بیس بھی دے عذاب پہ کو مبتلا سے کھونی صفت بد صفت پہ چین سو دیونا کنجوسی انسو کنجوسی وجہ سے کھون دے بیماری نو مبتلا ہوئے انہاں دے وقت سرے تا حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام فیق پہ بارے نا لیگن سخیت بنسو تاب خیر پیغمبر کنگامی صفات یت سوک جدے خود پیغمبر فیق پو سے چی بے انسوک زبنا نام سے کھری فیق پو زان بجیس پر دسترخان تا نزگو پھیچوک سے جاپ بنسو مہمان چوہنا یا مسافر چوہنا رہنا دسترخان پیکھا یا وہ شامل گوا اور حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام فیق پو سے یا حساب پو انسو وانا کھری فیق پو سا مہمان او سمیت پا زان بھی بجیس بنسو مہمان چی تھونے میں دے حساب کو زاہ چند وانا دی قوم لوتی کا عذاب تا میں پی فرشتوں تھن حضرت ابراہیم فیق پیشی دلا وانا کھری فیق پوسی مہمان نوازی بے سے دون دسترخانی کا زانتا کھری فیق پوسی ایونی سامن اغدون مالا ملتین سوک دسترخانی کے دیو سا آداب ان جدے غطالا غطانا سی زان چیزیں نیونا ایولو مالا مستو زیبین یعنی سوسے دون پولا تین چی سوسے زان پو سوسے مندولا تین زو ایوی غدون لمستوز دو چازے ونا مثلا مہمان چی نکولا نیم گوید یا ایو تھو غطانا ستانا کولا زن کم چاہتے دو سو بیانا کھری فیق پوسی مالا ملتین سو ملتا کھری فیق پوسی زان پو گو تھروک تاسنے بجے سے ان شخص فرشتوں تا فرشتای ملکونی زان چگار زے فرشتونی مزا تین یوت پو خوانا پتا متا چاہتے انہوں خوان گو تھروک تاسنے بجے سے نیوت ایونی غدون لمستا ایو اونا حضرت حاجری فیق پو تاکوری فیق پو زنزوس پو بس گوبار پو وستانا اے مہمان کلی ذہن میں خوان صاحب جیسے نیو دینا ہوسی اشارہ بیس یا نبی اللہ مہمان کلی زان مبجس پیو جوانا کھری فیق پو دروس دو زان میزو چین سک علامت ان سک مثلا دشمنیت کن مثلا چیک دشمنیت نکو زان میزے اونا مثلا دو حملہ کیوں پت سوچی یا دینی نقصان کیوں پت دو وقت کھری فیق پو چیک شاید دیو دشمن چی ہو ستا کو زان مزوس پہ دیوی ملہ پو یعنی کھوسی دیو حملہ بیاوان پینا چین گائیں بندہ وقت فرشتونی کسل بیو یا نبی اللہ یا مدرخ سے آیا فرشتائی آیا زان میزہ کھنی آیا یعنی دوا مہمانی بیسو خید بین لہذا یہاں دولا مجیز وانا دیو غطان لصدیونی ندرس من بخل بیایت بولی اخمو چیز چی بین نا انسانی سوسے صوفی حساب چی کرل وایت پو دیو چین لیوانا انبیاء کنی غطان لمت خمت یالا بک چی کرل وایت پی چاندو ہومت ہر انسانی سوسے دے ویت پی حساب چی یا وہ پھر دیو طبیب کنی سزیر بیننا حکیم کنی خون لپتک بیننا غطان سی زیزان اگر یانگی کنجوش چیگی دے وزان دوست دو بیماری نو مبتلا گلو اگر یانگ سی زہچن چیگی سخی منگا چیگی دے وزان زانا دو دوائی گلو تھت زانا غطان دو دوائی نو تبدیل گلو مرحوم محمد چو صرف تا سے نظرت پجو دے یانگ اے چیز پزو سے دے چیز پزو سے
हाजू सोल तसने खोसी जरे छु आज ये सेट पिगोन ला दे अस्पताल ला आई दुसे कनीसी दो खिते गोनेत पा गब तो मलाली दुसे मलायुसबी आमो खोसी बालविश्ची खुरेत पा बुए देना मोहम्मद जो मरहूम खा दुसे दुखो मिसावी खा रुतो मिसे खा दे खो गेमी लासनिस देना शीले पुखुरा ना गागो जवना देने सिसे संगा दिबो बेमार सोसे योदी खा अस्पताल खोसे तेजुसा गरे दिवा चिक खोसे को युखा सोल तसने या खांग लुइशा सोसे सोल तसने को यो से खांग लुइशा सोसे खिरी मलाली ला नफ मायो मा खाल स्केलो चिक जाता ना बमो ठीक यो ना आज इना ने या लुइशा इन बजु दो जागिस दुनु का वलेंडो लुइशा से दे विशा सोस पिन पा ini khole do sola stasene luisha so se nga heran so ma doctor ko la wajin gi amale bi khona duse sonography view se x-ray view se pata me tc view ct view me ct scan be se me khona pata go ame kho si di hesab por la pis sola stasena kyang luisha so se shiva se pata go aduktu ma ata se nga ti zehni ne obi chi duse do choko di tib be nabawi ne se kasal bi binna बखीली दे वखांग से जान जोस ना कंजूसी दे वजान जो बीमारी नु बदल गई और ना सखी दे वखांग से जान जोस ना रना दो दवाई नु बदल गई दे वजह से पैगंबर फ्याकोसी कसल में ना ले दशक्यां अमीर को नियत पे दावत नु किता शामिल मसो जैसे अता दावत ची बिना ले ना चीज ला छो छो म्यू चल दावत शारगो तारगो ला आता से दावत में वना शारगो तारगो में पे पिदे दावत कोने नु खितां मासो दो चाज है वना दो दह गजा कुन मुश्तबह गजाई दो देव फरे अला हारून रशीदी याव फरे जेफी दी दो हो का सच्ची गुजरे रे जहमत तमाम चाज वना खोनी जान कुन शुभायत पे जानी दे अमीर कुन दो निचा खोनी हक हलाल मास्ता खोनी से जम्बे जबना जब कुने ने जासी हारून रशीद बहलोल्ला खोसी जान चिकलता बादशाही छोगो ता पता में चाम से को कबाब शराब चिकलता भी दुख तुपा फे नौकर वो सी बहलोल चले खोरे गुआन खो चाजे उनको पागल से दुख पिला हारून रशीद को रिश्तेदार इंसु अना टेन गुआन को मालसेला सरसे शिवेनियोत खुरी छान पोला का मुर्दार चीखा खी बाक्सी दे मुर्दार इशा चते जेनियो दे न दे नौकर पोसी खोले बहलो क्या चला खोले गाला या जो क्या मत हो क्या दी का युद्ध सुख दे न खोला चिसों गासों जे वने क्या लदियो बादशाह से जान करता से जे वना खोसी चिबे दे जान पे खेले ने क्यों नहीं सामने था खांगे मजा बादशाह चाम से जुम्बो जान जी काले दुख दुख पा खोसी क्यों नहीं देवता देवना दे नौकर बोला हैरान को परेशान ले क्या बादशाह से कल फिजान पे क्या दे वो क्यों ले जाता में जेवन क्या यो कुलेर से अगर क्यों ले सब पता सो न दियो बादशाह कल फिजान क्यों नहीं सभी से आराम चाह से वो ना दूसरे क्यों नहीं मुर्दार पोज़े नहीं उन खोला यकीन है तुम खून खुताल हलाल चीज़ से مثلا دوسری خشان ماتی نوری خشان فوقن عطال خامد خکوری طبیعتی ون کوین گانزه خلا خدا سی حلال بسی یا هوا فوقسه نکوسی ماتی نور زان عطال خامد لیکن دوی کلا خو حلال چیزی ون یون چوب دوسری کیونی سی کم مردال بی خکوسی زنیون نا خون خطال حلال چیزی اگر کیول کو دی زان کو بادشاہ سی کل فینزر کوس نا کیونی سمیزه ون دیکھو سی نصیحت میں بھی دے افراد کلا ونان عطانگا عمل سا چازر بنا دی زی زاننا دوک یا عطان سی بے چاز دوک یا زیر بی زیر چاز دوک دیونگا ما چنزر بنا دیونگا منو عطانا عبرات یت بین فاعتبرو یا اولی الابصار دی قصہ کہانیونی کنا عطانا عبرات گوار گس بین عبرات ما سوانا چون لچی وے بوس وے بگل ہے نا
परवरदिगारा मोहम्मद नाल मोहम्मद दी कसल को दिखाएला अमल वे पे तौफीक शज़ वैसे अल्लाह ये कल्बी बीमारियों ने शितने आए पाक को साफ हो चुका अल्लाह कल्ब सलीम ने यमई या मसीह रूह परवाज हो चुका अल्लाह इला अरवाहिना व इला अरवाहिल मोमिनीन वल मोमिनात सवाब अल फातिहा।